मिस्र तारीख सकाफत और इनकलाबी नज़रियात से माला माल सरजमीन, उसकी जदीद शनाहत को तश्कील देने वाली बहुत सी शख्सियात में से एक नुमायां नाम है हसन अल बन्ना। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हसन अल बन्ना कौन था और उसका मिस्र के सियासी, समाजी और मजहबी हलकों पर क्या असर हुआ। तो दोस्तों, आपने शुरू में टाइटल देखा, वो वाज ही। तो दोस्तों, बगैर वक्त ज़ाया किए बढ़ते हैं आगे और जानते हैं वो तमाम हकायक जिनसे हम आगाह नहीं। आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिलाता जाऊं कि अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको टाइम टू टाइम वीडियोस मिलती रहें और आपका नॉलेज अप टू डेट रहे। तो बढ़ते हैं आगे और जानते हैं हसन अल बन्ना के बारे में कि वो कौन था और उसने क्या कारनामे सर अंजाम दिए। दोस्तों, हसन अल बन्ना का नाम है हसन अहमद अब्दुर्रहमान मोहम्मद अल बन्ना। हसन अल बन्ना 14 अक्टूबर 1906 को महमूदिया, छोटे से कस्बे में पैदा हुए। महमूदिया काहिरा के शमाल मगरब में बहरा ग्वारनरी में नील डेल्टा का एक देही कस्बा है। दोस्तों, शायद हसन अल बन्ना का मुकद्दर में मिस्र के समाजी और सियासी मंजरनामे में एक अहम शख्सियत के तौर पर उभरना और अनमिट नकूश छोड़ जाना लिखा जा चुका था। हसन अल बन्ना मिस्र के मामूली घराने में पले बड़े। उनके वालिद अहमद बिन अब्दुर्रहमान अल बन्ना एक मुसलमान आलिम थे जो अपने इलाके की मस्जिद में इमामत भी करवाते थे और मुअज्जिन भी थे। अहमद बिन अब्दुर्रहमान एक मुसलमान आलिम थे जिन्होंने हम्बली कानून के मकतब के बानी अहमद बिन हम्बल की शाहकार किताब मसनद पर एक अहम मुतालिया लिखा जो कि मसनद अल फतह रुबानी के नाम से मशहूर हुआ। अहमद अल बन्ना को साती यानी घड़ी साज या घड़ी बनाने वाला के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि उसने घड़ियों की मरम्मत करके अपने खानदान का गुजारा किया। अल बन्ना महमूदिया में एक आजिज लेकिन मुअज्जज खानदान था। दोस्तों, अल बन्ना यानी हसन अल बन्ना अपने वालिद की तालीमात से बहुत मुतासर थे। ये उनके वालिद की तालीमात का असर था जिसने नौजवान हसन के आलमी नज़रिए को तश्कील देने में अहम किरदार अदा किया। इसके अलावा हसन अल बन्ना सूफीज़म की तरफ भी माइल थे और हसफिया सूफी आर्डर को फॉलो करते थे। दोस्तों, बहुत ही छोटी उम्र से अल बन्ना ने इस्लामी तालीमात और अपने मुल्क को दरपेश समाजी और सियासी मसाइल में गहरी दिलचस्पी जाहिर की। यह जज्बा उन्हें काहिरा ले गया जहां उन्होंने दारुल उलूम में आला तालीम हासिल की। वो 1923 में दारुल उलूम में दाखिल हुए और 4 साल वहां तालीम हासिल की। ये इदारा बाअसर अफराद पैदा करने के लिए जाना जाता था और ये इदारा खास तौर पर टीचर ट्रेनिंग, जो मॉडर्न एजुकेशन थी, उसकी ट्रेनिंग देता था टीचर्स को और उसके बाद उनको मुख्तलिफ स्कूलों में अपॉइंट करता था। काहिरा में अपने वक्त के दौरान अल बन्ना मुस्लिम दुनिया को दरपेश चैलेंजों, खास तौर पर मगरबी इस्तेमार के असरात और पढ़े लिखे लोगों का इस्लाम से दूरी इख्तियार करना और सियासी लोगों का लादीनी की तरफ रुझान और माशरे में इस्लामी इक़दार के ज़वाल के बारे में तेज़ी से आगाह हुए। और फिर यहाँ एक अहम मोड़ आता है।
جب البنا کو اسلامیہ جو کہ مصر کے شمال مشرقی علاقے اور نہر سویز کے مغربی کنارے پر واقع تھا، ایک پرائمری اسکول ٹیچر کے طور پہ تعینات کر دیا جاتا ہے۔ اسلامیہ وہ علاقہ تھا جہاں پر برطانیہ کا فوجی ہیڈ کوارٹر تھا اور وہاں پر برطانوی حکومت کا مصر کے باقی علاقوں کی نسبت زیادہ اثر و رسوخ تھا۔ دوستو، اسلامیہ میں وہ اپنے نظریات ایک قہوہ خانہ میں بیٹھ کر لوگوں کے سامنے پیش کرنا شروع کرتے ہیں۔ ان کے نظریات سے کافی لوگ متاثر ہوتے ہیں اور ان کے فالوور بن جاتے ہیں۔ انہی لوگوں میں سے 6 فالوور ان کے پاس آتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ بس ان فالوورز کے کہنے پہ 22 سال کی عمر میں 1928 میں حسن البنا اخوان المسلمین یا مسلم برادرہڈ کی بنیاد رکھتے ہیں۔ شروع میں اس تحریک کا مقصد اسلامی اصولوں کو زندہ کرنا اور اس وقت کے سماجی، اقتصادی، سیاسی مسائل کو حل کرنا تھا، لیکن بعد میں حسن البنا سیاست کی طرف مائل ہو جاتے ہیں اور پھر یہ تحریک ایک سیاسی تحریک میں ڈھلنے لگتی ہے۔ دوستو، حسن البنا ایک کرشماتی رہنما تھے جنہوں نے اپنی تقریروں اور تحریروں سے بہت سے لوگوں کو متاثر کیا۔ ان کا ماننا تھا کہ اسلام صرف ایک مذہب نہیں ہے بلکہ ایک جامع طرز زندگی ہے، اور اسی منشور کے تحت انہوں نے بنیاد رکھی تھی اخوان المسلمین یا مسلم برادرہڈ کی۔ وہ راشد رضا کے بہت فین تھے جو کہ ایک سلفی عالم دین تھے اور حسن البنا کے استاد بھی تھے۔ ان کا ایک نظریہ تھا کہ مصر کو اسلامی ریاست بنا کر شریعت کے تابع کر دیا جائے۔ اس نظریے کو البنا نے آگے بڑھایا، برطانیہ کے ثقافتی، سماجی اور معاشی نوآبادیاتی نظام کے خلاف اپنی قوم کے دفاع کرنے کی کوشش کی۔ دوستو، کچھ لوگ حسن البنا کو ایک مسلح کے طور پر دیکھتے ہیں جس نے اپنے وقت کی ناانصافیوں کو دور کرنے کی کوشش کی، جبکہ دوسرے اسے ایک ایسی شخصیت کے طور پر دیکھتے ہیں جس کے نظریات نے سیاسی اسلام کی راہ ہموار کی۔ بہرحال، حسن البنا کی مختصر زندگی پر نظر ڈالتے ہوئے ہر کوئی سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ البنا اتنا کامیاب کیسے ہوا کہ اس کا 6 ممبرز کا چھوٹا سا گروپ کیسے 70 ممالک میں شاہوں کی عالمی تحریک بن گیا۔ سنیے کہ 1937 تک اخوان المسلمین کی بنیاد سوڈان، سعودی عرب، فلسطین، شام، لبنان، مراکش، بحرین، حضرموت، حیدرآباد، دکن، جبوتی اور پیرس تک پھیل چکی تھی، اور 1944 تک اس کی 800 سے زیادہ شاہیں تھی۔ دنیا بھر میں ان کے نظریات کی حمایت کرنے والی تنظیمیں آج تک قائم ہیں۔ دوستو، یہ کہا جاتا ہے کہ 1940 میں اخوان المسلمین کا ایک ہتھیار بند گروپ بن گیا تھا جو کہ حسن البنا کے کنٹرول سے باہر ہو گیا تھا۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اسی آرمڈ گروپ نے دسمبر 1948 میں وزیر اعظم محمود فہمی النقراشی کو قتل کر دیا۔ یہ وزیر اعظم جو ہے، تصور کیا جاتا تھا کہ یہ برطانوی سامراج کا پپٹ وزیر اعظم ہے جو ان کے اشاروں پر چلتا ہے، اور یہ حکومت وفد پارٹی کی مسلم برادرہڈ کے بہت خلاف تھی اور اس کا جو ملیٹنٹ ونگ تھا اس کو ختم کرنا چاہتی تھی۔ اسی وجہ سے دسمبر 1948 میں وزیر اعظم محمود فہمی النقراشی کو قتل کر دیا گیا، اور یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اسی ملیٹنٹ ونگ نے ان کو قتل کیا، اور اس کے بدلے میں جو برٹش فورسز تھی اس کے فوراً بعد 1949 میں حسن البنا کو قتل کر دیا گیا۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ان کی موت حکومت کے کہنے پر ہوئی تھی،
या बरतानवी साम्राज्य के जो सीक्रेट पुलिस थी उन्होंने उनको कत्ल किया। दोस्तों, जो भी वाक़या था कत्ल होने का वो अपनी जगह, लेकिन 1949 में उनके कत्ल के बावजूद हसन अल बन्ना के ख्यालात की गूंज जारी है। अहवानुल मुस्लिमीन मिस्र और पूरी मुस्लिम दुनिया में एक अहम कुव्वत बनी हुई है जो सियासी गुफ्तगू और समाजी तहरीकों को तश्कील दे रही है। हसन अल बन्ना की ज़िंदगी और मेरास हमें ख्यालात की पायदार ताकत और तारीख के धारे पर एक फ़र्द के असरात की याद दिलाती है और दिलाती रहेगी। यहाँ पर आपको एक इंफॉर्मेशन या मालूमात देता जाऊँ कि मौलाना मौदूदी 1944 में इनसे मुतासर होकर अपनी जमात इस्लामी का क़याम करते हैं। ये हम एक वीडियो में अलग से टॉपिक रखेंगे और आपको जमात इस्लामी और मुस्लिम ब्रदरहुड का तकाबली जायज़ा पेश करेंगे आपके सामने। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़। अब तक के लिए इतना ही। आपका बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने का, सुनने का। हसन अल बन्ना को तारीख कभी भुला न सकेगी। इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।